बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब अल्लाह ताला के फजल करम से खैरियत से होंगे। आज हम पारा नंबर 6 में कुरान पाक की तरतीब के लिहाज से 5वें नंबर पर सूरह मायदा है, जिसके आयात सीख रहे हैं और उसकी 120 आयात है, जिसमें से आज हमने 8 से 10 जो है वो आयात उसका तर्जमा सीखेंगे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक भेजते हुए अपने सबक का आगाज़ करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम व बारिक अला सय्यदना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कूनू क़व्वामीना लिल्लाहि शुहदाअ बिल क़िस्त वला यजरिमन्नकुम शनआनु क़ौमिन अला अल्ला तअदिलू इदिलू हुवा अक़रबु लित्तक़वा वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाहा ख़बीरुम बिमा तअमलून। या युहल्लदीना आमनू, ए ईमान वालो। या युहल्लदीना, ए लोगो, ए वो लोगो, आमनू जो ईमान लाए, ए ईमान वालो। कूनू, हो जाओ, कव्वामीना, कायम रहने वाले, कायम रहने वाले हो जाओ, लिल्लाही, अल्लाह के लिए, अल्लाह के लिए यानी अल्लाह की खातिर, अल्लाह के दीन पर कायम रहने वाले हो जाओ। शुहदा बिल क़िस्त, शुहदा गवाह, गवाही देने वाले बन जाओ, बिल क़िस्त इंसाफ के साथ। ठीक है, कूनू हो जाओ, कव्वामीना लिल्लाही, अल्लाह के लिए कायम रहने वाले, डटे रहने वाले दीन हक पर। असल में ईमान का तकाजा यही है कि जब आप अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए हैं तो फिर उस बात पर डट जाएं। ठीक है, कुरान पाक में भी अल्लाह ताला ने जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कई बार जो है वो हुक्म दिया, फस्तकिम कमा उमिरता, बस कायम रहे जिस तरह आपको हुक्म दिया गया है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से भी मिलता है कि ईमान असल में यह है कि जब अल्लाह पर ईमान ले आओ तो फिर उस पर कायम रहो, डट जाओ। तो अल्लाह ताला यहाँ भी ईमान वालों को ये हुक्म दे रहा है कि ईमान वालों, अल्लाह की खातिर हक पर, कव्वामीन का मतलब है हक पर कायम रहने वाला, तो हक पर कायम रहने वाले बन जाओ। ठीक है, अब ऐसे में देखें हमें तरीक़े इस्लाम से बहुत सारी मिसालें मिलती हैं, जैसे हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उनको इस्लाम के रास्ते में कितनी तकलीफ़ें दी गई, तपती रेत पर लटाया गया, लेकिन उनकी ज़ुबान मुबारक से अल्लाह ताला का ही नाम अहद अहद था। फिर उनकी बीवी आसिया, जिसको कुरान पाक ने मोमना का नाम दिया है, वो इस दिन इस्लाम पर कायम रहीं, यानी अल्लाह ताला की ईमान पर कायम रहीं। और इसी तरीके से फ़िरौन की ही लोंडी, जिसके सामने उसके बच्चों को तपते तेल में जो है वो गरम तेल में कढ़ाई में डाला गया, लेकिन वो फिर भी अपने दिन पर कायम रहीं। तो अल्लाह ताला यहाँ ईमान वालों को भी इसी तरीके से अल्लाह ताला की खातिर जो है वो दीन हक पर कायम रहने का हुक्म दे रहा है। और दूसरी बात किस चीज़ का, शुहदा बिल क़िस्त, इंसाफ के साथ गवाही देने वाले बन जाओ। ठीक है, इंसाफ के साथ गवाही के जो है वो कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इसके असूल कवानीन बयान किए हैं, जिसमें ये भी बताया था, जैसे सूरतुल माइदा, सूरतुन निसा जो सूरह हमने पीछे से पहले पढ़ी हैं, उसकी आयत में भी अदल में जो बताया गया था कि चाहे अजीज़ो कारब क्यों ना हो, आपने इंसाफ पर कायम रहना है। ठीक है, तो यहाँ अल्लाह ताला आगे क्या इरशाद फरमा रहा है, वला यजरिमन्नकुम, वला और ना, यजरिमन्नकुम, यजरिमन्ना का मतलब है आमादा करे, आमादा करे, मजबूर करे, मन्नकुम तुम्हें मजबूर ना करे, तुम्हें आमादा ना करे, शनाआनु दुश्मनी, कौमिन किसी कौम की, अला उस चीज़ पर, अल्लाह के ना तादिलु तुम अदल करो, किसी कौम की दुश्मनी, किसी कौम की अदावत तुम्हें इस चीज़ पर आमादा ना करे या मजबूर ना करे कि तुम अदल ना करो। अब जैसे मैंने आपको बताया कि अजीज़ो कारब का तो कहा कि चाहे वो कितना ही तुम्हारा अजीज़ो कारब क्यों ना हो, तुम्हारे वालिदैन में से ही क्यों ना हो, तुम गवाही के मामलात में जो है वो तुमने हक का साथ देना है, हमेशा इंसाफ के साथ करना है। उन दोनों का, तुम्हारे माँ वालिदैन या तुम्हारे अजीज़ो कारब का जो है वो अल्लाह ज़्यादा जो है वो वाली है, अल्लाह उनके ज़्यादा करीब तर है तुम्हारी निस्बत। ये अल्लाह ताला ने जो है वो पहले, इससे पहले जो है वो आयत नाज़िल की। अब यहाँ दुश्मनी की बात हो रही है कि किसी कौम की दुश्मनी जो है वो तुम्हें इस चीज़ पर आमादा ना करे कि तुम अदल ना कर सको। ठीक है, तो यानी झूठी गवाही देने के लिए दो ही वजूहात हो सकती हैं, या तो किसी
کے ساتھ دشمنی کی وجہ سے بندہ جھوٹی گواہی دے گا، یا پھر جو ہے وہ اپنے قرابت داری کی وجہ سے یا کسی خوف کی وجہ سے. تو اللہ تعالیٰ نے یہاں حکم دے دیا وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا، کہ تمہیں کسی قوم کی دشمنی اس بات پر آمادہ نہ کرے یا مجبور نہ کرے کہ تم عدل نہ کرو. عدلو، عدل کرو، ٹھیک ہے. عدل ہی کرنا ہے ہر حال میں، چاہے تمہارا اپنا نقصان ہو رہا ہو، چاہے تمہارے کسی قریبی کا نقصان ہو رہا ہو، چاہے فیصلہ تمہارے دشمن کے حق میں جا رہا ہو یا جیسے بھی، ٹھیک ہے. تو اس کی مثال دیکھیں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت و تجربہ سے ملتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لانے والے لوگ بھی جو ہیں یہودی منافقین، وہ پھر بھی اپنے فیصلے جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کر آیا کرتے تھے. ہوا اقرب للتقوی، ہوا یہ اقرب زیادہ قریب ہے، قریب تر ہے، للتقوی تقوی کے، یہ زیادہ قریب ہے تقوی کے، یہ تقوی کے قریب تر بات ہے کہ تم عدل کرو. واتقوا اللہ، اور اللہ تعالیٰ سے ڈرو. اور اتقو تقوی مطلب وہی ڈرنا بچنا، اللہ سے، اور اللہ سے ڈرو. ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، خبیر باخبر ہے، بما تعملون، اس کے جو تم کرتے ہو، بما اس کے، تعملون جو تم عمل کرتے ہو. دیکھیں عمل کا لفظ اندر پوشیدہ ہے، عین میم لام، تعملون تم عمل کرتے ہو. ان اللہ خبیر بما تعملون، بے شک اللہ تعالیٰ جو تم عمل کرتے ہو اس سے باخبر ہے. وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرۃ واجر عظیم. وعدہ کیا اللہ نے، الذین ان لوگوں سے، آمنوا جو ایمان لائے، وعملوا اور عمل کیے، الصالحات نیک، صالح عمل کیے یعنی نیک اعمال کیے، ان سے اللہ وعدہ فرماتا ہے. کیا؟ لہم، لام زبر لا اوپر آ رہا ہے، اس کا مطلب آیت ابھی انکمپلیٹ ہے. وعدہ کیا کیا ہے؟ لہم ان کے لیے، مغفرۃ بخشش ہے، واجر اور اجر ہے، عظیم بہت بڑا. وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات لہم مغفرۃ واجر عظیم. اللہ تعالیٰ ایمان والوں اور نیک عمل کرنے والوں سے یہ وعدہ فرماتا ہے کہ ان کے لیے بخشش اور بڑا اجر ہے. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب الجحیم. والذین اور وہ لوگ، کافروا جنہوں نے کفر کیا، انکار کیا، دین اسلام کا انکار کیا، اللہ اس کے رسول کا انکار کیا، وکذبوا اور جھٹلایا، بآیاتنا ہماری آیات کو. آیت کی جمع ہے، نا کا مطلب ہماری آیات کو جھٹلایا. اولئک یہی وہ لوگ ہیں، اصحاب ساتھی، جحیم جہنم کے، ٹھیک ہے. جحیم جہنم کا نام ہے، دوزخ کا نام ہے. تو یہی آگ والے ہیں یا یہی آگ کے ساتھی ہیں، یا اصحاب کا معنی ہم یہاں والے لے لیں گے کہ آگ والے ہیں. اب جہاں پچھلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ ایمان والوں کا اجر بتایا کہ ان کے لیے بڑا اجر ہے اور بخشش ہے، تو یہاں اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا کہ جنہوں نے انکار کیا، کفر کا معنی اصل میں ہوتا ہے انکار کرنا، ٹھیک ہے. تو جنہوں نے کفر کیا یا انکار کیا اور ہماری آیات کو جھٹلایا، یہ آگ والے ہیں. آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں قرآن پاک پڑھنے، اس کو سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. اللہ ہم سب کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.